इमरान खान की एक बड़ी फतह सामने आई है। ट्रायल अब ओपन कोर्ट में होगा जिसमें सहाफ़ी भी बैठेंगे और आम आदमी भी बैठेगा। इसके अलावा टिकटों की तकसीम ने मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। तख्ते लाहौर भी खतरे में नजर आ रहा है। इलेक्टेबल्स को साथ शामिल करने से कई सीनियर रहनुमा नाराज हो चुके हैं इस वक्त, और कई अभी नाराजगी की तैयारी कर रहे हैं। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का फैसला कर लिया गया है, और ये इलेक्शन कब होंगे और तहरीक इंसाफ का नया चेयरमैन कौन होगा, इस पर भी आज मैं आपसे बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जी मुस्लिम लीग नून की टिकटों की तकसीम के हवाले से। अब हुआ कुछ ऐसे कि जब मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता है, हमेशा तख्ते लाहौर कहा जाता है लाहौर को, और अब यहाँ पर भी जो आप इस्तेहकाम पार्टी को साथ लेके चलने की बात कर रहे हैं, तो इस्तेहकाम पार्टी के भी काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उनके भी है कि भाई हम अगर लाहौर में ही कोई सीट नहीं जीतते एमएनए की, एमपीए की, तो फिर हम किस चीज़ की इस्तेहकाम पार्टी, किस चीज़ का हमारा हेड ऑफिस, ये उनके अंदर। और ये खदशात जब मियाँ नवाज शरीफ साहब तक भी पहुंचे, तो फैसला ये किया गया कि जो इलेक्टेबल्स हैं इनको मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने साथ एडजस्ट करेगी। अब इलेक्टेबल्स को तो एडजस्ट कर लिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो बड़े नाम है, लाहौर में तो कोई सीट वेली है ही नहीं। लाहौर में तो ऑलरेडी जो आप देखें खोखर बरादरान हैं, फिर ख्वाजा साद रफीक बरादरान है, फिर उसके बाद मलिक कयूम साहब, जो मलिक साहब की फैमिली है, उनकी परवेज़ इनायत मलिक साहब की फैमिली है। ये बड़ा इनका लाहौर के अंदर एक ग्रिप है, लाहौर में इनका जाना माना इनको जाता है। तो ये लोग भी परेशान दिखाई दे रहे हैं कि भाई अगर ये लाहौर में अगर अलीम खान साहब आ जाते हैं, क्योंकि अलीम खान साहब का भी हल्का लाहौर में है, और जो और कई लोग हैं जो लाहौर से इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं। इवन अगर तरीन साहब का बेटा भी इलेक्शन लड़ता है तो वो भी लाहौर से लड़ने के लिए ख्वाहिश का इजहार कर रहा है। तो अब जब नून लीग ने ये फैसला किया कि जी इलेक्टेबल्स को सामने करेंगे, तो बहुत से लोग नाराज हुए। ये मैं आपको भी लाहौर की बात कर रहा हूँ। अगर आप पंजाब में हम जरा आगे चले जाएं, तो पंजाब में सियालकोट, गुजरांवाला, ये दो बड़ी जगह हैं जहां पर मुस्लिम लीग नून का मुकम्मल होल्ड है। यहां पर भी इस्तेहकाम पार्टी की डिमांड है कि हमारे साथ इस तरह की एडजस्टमेंट की जाए कि मुस्लिम लीग नून का कोई बंदा हमारे उम्मीदवार के सामने ना आए। तो अब जब वहां से अगर हटाया जाता है, तो इसका मतलब ये है कि वो भी फारिग हो गया, उसको भी मुतमईन करना है। और मियाँ नवाज शरीफ साहब भी आजकल इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। वो ये चाहते हैं कि हमारे साथ देखें कारकुनों का, या जो मुस्लिम लीग नून के जो पुराने वर्कर्स हैं, उनका ये कहना है कि जब मुश्किल थी, जब जेलों में बंद किए जा रहे थे, जब मारें खाई जा रही थी, तो तब तो हम ने मारे भी खाई, जेलें भी देखी, सब कुछ किया आपके सामने। ख्वाजा साद रफीक वगैरह को आप देख लें, दोनों भाई कितना अरसा जेल में रहे। अब उनको अगर इग्नोर करके किसी और को यहाँ पर अलीम खान साहब को लाया जाएगा, तो यकीनन ख्वाजा बरादरान के लिए ये किसी सूरत एक्सेप्टेबल नहीं होगा। अब वो खामोश होते हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं पार्टी के अंदर, बहरहाल वो इस चीज़ के ऊपर अपना रिएक्शन, अपना मौक़िफ़ यकीनन दे रहे हैं जो हमारी इतलात हैं उसके मुताबिक। और अब कैसे चलना है, ये कोर कमेटी जो शहबाज शरीफ साहब हैं, नवाज शरीफ साहब हैं, मरियम साहिबा हैं, ये जो 4-5 इनके सीनियर लोग हैं, ये बैठ के डिसाइड करेंगे और किसको कैसे मुतमईन करना है। बड़ी मुश्किल है। इसके अलावा दूसरी खबर आज की जो इमरान खान साहब के हवाले से है। बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा था कि जी खान साहब के मसले मसाइल में इजाफा हो रहा है, लेकिन उन्होंने जब ये दरख्वास्त दायर की थी जेल ट्रायल के खिलाफ, तो बंद कमरे में बेसिकली ट्रायल के खिलाफ, तो उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर किया, और आज जो है वो पहली हियरिंग थी साइफर केस की। शाह महमूद, मैंने कल के अपने वीलॉग में भी अगर आप सुने, तो मैंने ये कहा था कि ये बात तो तय है कि उनको पेश नहीं करना है, खुद सिक्योरिटी की वजूहात बताई जाएंगी, और उसके बाद एक लेटर दिया जाएगा और कहा जाएगा कि भाई मुमकिन नहीं है। नून तहरीक इंसाफ के लोगों को भी काफ़ी हद तक पता था। आज सुबह जब साइफर केस की समाअत का टाइम था, तो काफ़ी ज़्यादा नफरी पुलिस की वहाँ मौजूद थी। कारकुन बहरहाल वहाँ कोई ख़ास नज़र नहीं आए, क्योंकि उनको भी ज़हनी तौर पर पता था कि मामला किस तरफ को जा रहे हैं। मेरे जो बयान दिया था, जो मैंने बात की थी, या खदशात कह लें, सेम उसी के मुताबिक सुपरिटेंडेंट जेल साहब की तरफ से जो है वो एक
لیٹر دیا گیا کورٹ کو اور اس میں یہ کہا گیا کہ جی ممکن نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو یہاں پیش کیا جائے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے انہوں نے ایسی بات نہیں کی، بات نہیں کی۔ ہمشیرہ نے بھی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ بھئی شاہ صاحب کے ساتھ تو کوئی سیکیورٹی ایشو نہیں تھا نا، تو اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب کے ٹرائل کے لیے جیل جائیں اور شاہ صاحب کے ٹرائل کے لیے واپس اپنی روٹین کی عدالت میں آئیں۔ یہاں پر فیصلہ جو فاضل عدالت نے اس پہ ریزرو کر لیا، پھر اس فیصلہ سنایا اور جمعے تک کیس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور ایک چیز بالکل کلیئر کر دی گئی ہے کہ جو جیل ٹرائل ٹھیک ہے سیکیورٹی کی وجہ سے ہوگا، لیکن وہاں پر میڈیا کے لوگ بھی جائیں گے، وہاں پر عام لوگ بھی جائیں گے، اور جو دونوں صاحبان ہیں عمران خان صاحب یا شاہ صاحب، ان کی فیملیز کے 5 لوگ اس ٹرائل میں جا کے بیٹھیں گے اور ٹرائل سنیں گے۔ اب امپورٹنٹ چیز کیا ہے، نارملی ایز اے کورٹ رپورٹر پریکٹس ہی ہوتی ہے کہ اگر سب کو اجازت دینے کے اوپر آئے تو میرا خیال ہے کو 75 کے قریب تو چینلز ہیں، اور پھر یوٹیوبرز کو بھی آپ شارٹ شامل کر لیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم صحافی ہیں، تو جب ان کو یہ اپلیکیشنز جائیں گی کہ بھئی ہمیں اندر آنے کی اجازت دی جائے، تو یہ تو ظاہر ہے پھر جیل سے قیدی نکال کے کہیں اور شفٹ کر دیں اور ان کو سب کو اندر بھیج دیں، اور پھر ممکن ہے۔ تو اس میں نارملی انتظامیہ کی طرف سے یا کورٹس کی طرف سے جو انتظام کیا جاتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اسپیشل پاسز جاری کیے جاتے ہیں۔ اچھا، اب وہ پاسز جو ہیں وہ ان کی اپنی مرضی ہے، وہ 5 7 10 جرنلسٹوں کو کر لیں، اور پھر باقی کئی لوگ لڑ پڑتے ہیں، کئی لوگ پھر کوشش کرتے ہیں کہ اچھا چلو ٹھیک ہے یار آپ اندر چلے گئے ہو، ہمیں خبر بتا دینا، لیکن دیتا کوئی نہیں۔ یہ تو چیز کلیئر ہے، اندر جو چلا جائے گا وہ کہے گا جی میں پہلے اپنے چینل کو اپنے اخبار کو خبر دوں، پھر باقیوں کے ساتھ بعد میں دیکھیں گے۔ تو یہ ایک ابھی مسئلہ آنے جا رہا ہے کم از کم میڈیا کے حوالے سے، کیونکہ 10 کے قریب میڈیا کے پرسنز جو ہیں ان کو جیل کے اندر ٹرائل دیکھنے کی اجازت دی جائے گی۔ اب وہ 10 کون ہوں گے؟ وہ یقیناً انتظامیہ کے مطلب جو انتظامیہ کی مرضی ہے، وہ جس مرضی کو اجازت دے، جس مرضی کو بند کر دے۔ لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے کہ اگر 70 80 چینلز کے 30 40 50 کورٹ رپورٹرز ہیں تو تمام لوگوں کو تو اندر جانا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ ایک پوائنٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ بہرحال ہوگا اوپن ٹرائل، ایک صحافی بھی اندر چلا جائے تو میرے خیال میں بڑی باقی تو چیز پھر پھیل گئی نا، پھر تو اس کو روکا نہیں جا سکتا۔ تیسری اور بڑی خبر، تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ جی انٹرا پارٹی الیکشن کروائے جائیں گے، جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ان کو 20 دن کا ٹائم دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ کرائیں ورنہ پھر آپ کا بلہ بھی چلا جائے گا، آپ کی پارٹی کا نام بھی چلا جائے گا۔ تو اس لیے انہوں نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ 1 دسمبر کا کہہ رہے ہیں، لیکن میں احتیاطاً دسمبر کے پہلے ویک کی بات کر رہا ہوں کہ اس میں انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ کروائے جائیں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب تو فی الحال پارٹی الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ان کو نواز شریف صاحب کی طرح پارٹی کا قائد بنا دیا جائے، تا حیات قائد بنا دیا جائے، یہ تو ممکن ہے، لیکن پارٹی کا جو چیئرمین ہے وہ کس کو بنایا جائے گا؟ اب آپ دیکھیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں یا جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں، یہ دونوں بڑی سیٹوں پہ ہیں، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ دونوں صاحبان جو ہیں یہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث نہیں تھے، ان لوگوں نے کوئی کردار ادا نہیں کیا 9 مئی کے حوالے سے، جو عام بات سب کے ذہن میں ہے، سب کو اس چیز کا پتہ ہے۔ تو ان دونوں میں سے کسی ایک کو بنایا جائے گا، اور اس میں بھی زیادہ جو تگڑے امیدوار ہیں وہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں۔ ان کی ٹیم عمران خان صاحب کی ان سے مشاورت کرے گی، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ایک چیز تو کلیئر ہے کہ چاہے وہ ٹکٹوں کی تقسیم ہو، یا کسی پارٹی سے ملاقاتوں کا معاملہ ہو، یا کسی پارٹی سے اتحاد کا معاملہ ہو، یہ تمام فیصلے عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کے کریں گے۔ جیسے جب میاں صاحب کو نااہل قرار دیا گیا تھا تو وہ لندن میں بیٹھ کے فیصلے کرتے تھے، اور ان کو عمل درآمد یہاں پر شہباز شریف صاحب، مریم صاحبہ اور جو دیگر نون لیگ کے لوگ ہیں وہ کرتے تھے۔ سیم چیز یہاں بھی ہوتی آ رہی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اگر چیئرمین تحریک انصاف بن جاتے ہیں تو اس صورت میں فیصلے تو عمران خان صاحب ہی کریں گے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔